अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। भारतीय फौज के डिप्टी चीफ की भारत को एक खास डिफेंसिव वेपन की तजवीज़ पर बात करेंगे। ये वेपन दरअसल किन पाकिस्तानी सिस्टम्स की हालिया जंग में इफेक्टिवनेस को जाहिर करता है, इसको भी डिस्कस किया जाएगा। इसके अलावा भारतीय अफीसर की तरफ से चीन और तुर्किया पर इल्ज़ामात और इनके जवाब को भी जानने की कोशिश करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रांस भारतीय ऑफिसर की जानिब से हालिया कशीदगी के पस मंज़र में इस गुफ्तगू के दौरान भारत को जहाँ मुख्तलिफ इकदाम उठाने की तजवीज़ दी हैं, वहीं उन्होंने सी रैम यानी काउंटर रॉकेट्स, आर्टिलरी एंड मार्डर सिस्टम जैसे डिफेंसिव सिस्टम को अक्वायर करने की भी तजवीज़ दी है। फ्रांस भारतीय ऑफिसर की जानिब से हालिया कशीदगी के पस मंज़र में इस वेपन की तजवीज़ पाकिस्तान के दरअसल दो मुख्तलिफ वेपन्स जिनको ख़ास तौर पर इस जंग के दौरान एक्सटेंसिवली यूज़ किया गया था, उनकी अफादियत को ज़ाहिर करती है। पाकिस्तान के इन वेपन्स पर हम आगे चलकर तफसीलन बात करेंगे। इससे पहले सी रैम यानी काउंटर रॉकेट, आर्टिलरी एंड मॉडर्न सिस्टम पर तफसीलन बात कर लेते हैं। ये सिस्टम क्या है और ये किस तरह से काम करता है, इसके अलावा भारत को इसकी ज़रूरत क्यों पेश आ रही है। फ्रेंड, सी रैम जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ कि इससे मुराद काउंटर रॉकेट, आर्टिलरी एंड मॉडर्न सिस्टम है, जो दरअसल एक डिफेंसिव सिस्टम है जो कलील फासले तक मार करने वाला एक दिफाई निज़ाम है, जो दुश्मन की तरफ से दागे गए रॉकेट्स, आर्टिलरी एमुनिशन और मार्टर शेल्स को हदफ पर पहुंचने से पहले ही फिजा में तबाह करने के लिए बनाया गया है। इसका इस्तेमाल आमतौर पर फौजी अड्डों या अहम तनसीबात की हिफाजत के लिए किया जाता है। सी रैम दरअसल चार डिफरेंट कंपोनेंट्स पर मुश्तमिल है, जिसमें से एक रडार, दूसरा फायर कंट्रोल सिस्टम, तीसरा इंटरसेप्टर वेपन और चौथा वार्निंग सिस्टम है। इस सिस्टम का रडार या ट्रैकिंग सिस्टम दरअसल इनकमिंग थ्रेट्स को रियल टाइम में डिटेक्ट और ट्रैक करने के काबिल बनाता है। इसके अलावा इसका फायर कंट्रोल सिस्टम दुश्मन की तरफ से फायर किए गए मुख्तलिफ रॉकेट्स, आर्टिलरी राउंड्स और मॉर्टर्स को उनकी ट्रेजेक्टरी के एतबार से डिटरमाइन करता है कि क्या ये इनकमिंग थ्रेट प्रोटेक्टेड एरिया को हिट करेगा या नहीं। इसके अलावा इसका इंटरसेप्टर वेपन, जो दरअसल फैलेंक्स क्लोज इन वेपन सिस्टम्स का मॉडिफाइड वर्जन है, ये एक 20 मिलीमीटर की रैपिड फायरिंग गैटलिक गन का इस्तेमाल करते हुए इनकमिंग थ्रेट को फिजा में ही तबाह कर सकता है। इसके अलावा इसका वार्निंग एंड अलर्ट सिस्टम मुतलका पर्सनल को इनकमिंग थ्रेट के हवाले से ऑडियो या विजुअल अलर्ट्स प्रोवाइड करता है। सी रैम की अगर हम एग्जांपल्स की बात करें, तो इसमें सबसे पहले अमेरिका के ज़ेर इस्तेमाल सी रैम सेंचुरियन सिस्टम है, जो दरअसल फैलेंक्स नेवल क्लोज इन वेपन सिस्टम का लैंड बेस वर्जन है और ये 20 मिलीमीटर की M61 कैनन का इस्तेमाल करता है। इसी तरह से जर्मन साख्ता स्काई शील्ड या इसराइली साख्ता आयरन डोम को भी गो के इस कैटेगरी के हवाले से ब्रांड नहीं किया जाता, ताहम ये सिस्टम्स भी किसी हद तक डिफरेंट टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल करते हुए सिमिलर रोल में इस्तेमाल किए जाते हैं। फ्रेंड्स, इस सिस्टम के अगर अमली इस्तेमाल की बात करें, तो सी रैम सिस्टम को अमरीका और उसकी इत्तहादी अफवाज की जानिब से इराक और अफगानिस्तान में बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया गया। इसके इस्तेमाल का बुनियादी मकसद अमरीका और उसके इत्तहादियों के फौजी अड्डों को दुश्मन के मार्टर्स और रॉकेट हमलों से महफूज रखना था। ये दरअसल दिफा का एक आखिरी हिसार होता है, जो खतरे को बिल्कुल करीब आने पर कामयाबी से इंटरसेप्ट कर सकता है। यानी हम ये कह सकते हैं कि सी रैम सिस्टम्स दरअसल एक ऐसे दिफाई सिस्टम्स हैं जो मौजूदा जंग में खुदकार निज़ाम के तहत इंपॉर्टेंट इंस्टॉलेशंस और फौजी अड्डों को कलील फासले की रेंज के साथ आखिरी ढाल प्रोवाइड करते हैं, और ये किसी भी किस्म के अचानक हमलों या आर्टिलरी और रॉकेट हमलों के साथ साथ इनकमिंग मार्टर्स को मुतलका इंपॉर्टेंट एसेट्स पर इम्पैक्ट करने से पहले ही फिजा में इंटरसेप्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, पाकिस्तान आर्मी की जानिब से रीसेंट कशीदी के दौरान जो दो वेपन्स खास तौर पर एक्सटेंसिवली यूज़ किए गए हैं, उनमें से एक चाइनीज़ साख्ता एस-15 155 मिलीमीटर की व्हील्ड सेल्फ प्रोपेल्ड हर्ट्ज़ और दूसरा मकामी सतह पर तैयार किए जाने वाला फतह-1 गाइडेड मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम था। इन सिस्टम्स ने जहां हाई प्रिसीशन डीप स्ट्राइक कैपेबिलिटी डिमॉन्स्ट्रेट की है, वहीं अब इंडियन आर्मी के सीनियर ऑफिशियल की जानिब से सी रैम जैसे सिस्टम्स की एक्विजिशन की तजवीज़ देना यकीनी तौर पर पाक आर्मी की जानिब से इस्तेमाल किए जाने वाले इन सिस्टम्स की इफेक्टिवनेस को जाहिर कर दी है। इन सिस्टम्स ने इस कशीदगी के दौरान इंडियन फॉरवर्ड मिलिट्री पोजीशंस,
جیسا کہ سپلائی لائنز، بنکرز اور لاجسٹکس نوڈز کو پن پوائنٹ ایکوریسی سے نشانہ بنایا۔ دوسری جانب ایسڈ 15 ہرٹز خاص طور پر لائن آف کنٹرول کی دوسری جانب کئی طرح کے اہم اہداف کو نشانہ بنانے میں کامیاب رہی ہے۔ ایسڈ 15 ہرٹز جہاں ایک شوٹ اینڈ سکوٹ کیپیبلٹی رکھتی ہے، وہیں اس پر روایتی آرٹلری ایمونیشن کے علاوہ گائیڈڈ ایمونیشن کو بھی فائر کیا جا سکتا ہے، اور یہ ہرٹز جہاں فیلڈ شیسی پر بیس ہے، وہیں ماڈرن ڈیجیٹل فائر کنٹرول سسٹم کی بدولت یہ ریپڈ ڈپلائمنٹ اور کوئک ریلوکیشن کے علاوہ اہداف پر لمیٹڈ ٹائم میں کئی طرح کے اسٹرائکس کنڈکٹ کرنے جیسی صلاحیت پرووائڈ کرتی ہے، جو دشمن کے کاؤنٹر بیٹری ریڈارز کو اس کو ٹریک کرنے کے حوالے سے مشکل بنا دیتی ہیں۔ پاکستان کے زیر استعمال بڑی تعداد میں ایسڈ 15 ہرٹز گائیڈڈ پروجیکٹائلز کو تقریباً 53 کلومیٹر کی رینج پر اہداف پر داغ سکتی ہے، جو اسے اس قسم کی شارٹ کنفلکٹ میں ہائیلی افیکٹو بناتی ہے۔ فرینڈز، اسی طرح سے اگر ہم پاکستان آرمی کی جانب سے اس کنفلکٹ کے دوران زیادہ استعمال کیے جانے والے ایک اور افیکٹو ویپن کی بات کریں تو وہ فتح 1 گائیڈڈ ملٹی لانچ راکٹ سسٹم ہے۔ یہ سسٹم 140 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے اور یہ دشمن کے اہم اہداف کے خلاف پریسیشن ڈیپ اسٹرائک کیپیبلٹی پرووائڈ کرتا ہے۔ اس جنگ کے دوران فتح 1 کے گائیڈڈ ملٹی لانچ راکٹ سسٹمز نے جہاں بھارت کے کئی اہم ایسٹس فرنٹ لائن سے بہت پیچھے نشانہ بنانے کے حوالے سے خاصے افیکٹو ثابت ہوئے ہیں، وہیں جی پی ایس گائیڈنس اور 20 میٹر سے کم سی ای پی رکھنے والے اس سسٹم نے کنٹیسٹڈ زونز میں اپنی افیکٹونیس کو صحیح معنوں میں پروو کیا ہے۔ خیال رہے کہ پاکستان کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ وہ فتح 2 کے نام سے بھی تقریباً 400 کلومیٹر رینج رکھنے والا گائیڈڈ ملٹی لانچ راکٹ سسٹم بنا چکا ہے، جبکہ فتح 3 اور 4 پر کام کیا جا رہا ہے۔ بھارتی سینئر آفیشلز کی جانب سے سی ریم جیسے سسٹمز کی ایکوزیشن کی ضرورت ہائی لائٹ کرنا یقینی طور پر پاکستان آرمی کی جانب سے اس کنفلکٹ کے دوران استعمال کیے جانے والے فتح 1 گائیڈڈ ملٹی لانچ راکٹ سسٹمز اور ایسڈ 15 ہرٹز کی افادیت اور ڈسٹرکشن کو ظاہر کرتے ہیں۔ فرینڈز، بھارت کے ڈپٹی آرمی چیف کی جانب سے حالیہ گفتگو کے دوران جہاں پاکستان پر یہ الزام عائد کیا ہے کہ پاکستان کو اس کشیدگی کے دوران ترکیہ اور چین کی مکمل سپورٹ حاصل تھی، جہاں چین کے حوالے سے انہوں نے مختلف ویپنز کی فراہمی کو مورد الزام ٹھہرایا ہے، وہیں انہوں نے چین کی جانب سے پاکستان کو ریئل ٹائم انٹیلیجنس، خاص طور پر سیٹلائٹ امیجری کی بدولت انٹیلیجنس پرووائڈ کرنے جیسے الزامات عائد کیے ہیں۔ لیکن یہاں یہ بات غور طلب ہے کہ مختلف ممالک اپنی ملٹری ریکوائرمنٹس کے پیش نظر مختلف ڈیفنس مینوفیکچررز اور اتحادی ممالک سے مختلف طرح کے ویپنز اور سسٹمز اپنی ضروریات کے پیش نظر ایکوائر کرتے رہے ہیں۔ اگر بھارت کی جانب سے چین کے پاکستان کو ویپنز فروخت کرنے کے نقطہ نظر سے دیکھیں تو بھارت خود بھی اس جنگ کے دوران رشین ساختہ، اسرائیلی ساختہ اور فرینچ ساختہ ویپنز کے علاوہ بھرپور امریکی سپورٹ رکھتا تھا۔ لہٰذا اس کانٹیکسٹ میں اگر ہم بات کریں تو پاکستان بھی ایک لحاظ سے اس جنگ کے دوران صرف بھارت کا سامنا نہیں کر رہا تھا، بلکہ بھارت کو بھی پس پشت اسرائیل، روس، فرانس اور امریکہ کی سپورٹ حاصل تھی۔ جبکہ دوسرے اسپیکٹ سے اگر سیٹلائٹ امیجری یا انٹیلیجنس پرووائڈ کرنے کے کانٹیکسٹ میں دیکھیں تو بھارت خود بھی اسپیس پروگرامز کے حوالے سے خود کفیل ہے اور اس کے اپنے کئی سیٹلائٹس اس وقت ملٹری مقاصد میں استعمال ہو رہے ہیں۔ تو لہٰذا اگر اس کنفلکٹ کے دوران پاکستان نے سیٹلائٹ کے نقطہ نظر سے چین کی سپورٹ حاصل کی ہے تو اس میں کوئی اچنبھے کی بات نہیں ہے۔ جہاں پر ترکیہ پر الزام عائد کیا گیا ہے کہ ترکیہ کے ڈرونز پاکستان کے زیر استعمال رہے ہیں، وہیں یہ بھی اطلاعات موجود ہیں کہ اسرائیلی فوج کے آفیشلز اسرائیلی ساختہ ڈرونز کو پاکستان کے خلاف استعمال اور مانیٹر کرنے کے حوالے سے خود بھارت میں موجود تھے، جبکہ پاکستان نے بھی کسی بھی دیگر ملک کی طرح ترکیہ جیسے اپنے دوست ملک سے کچھ ویپنز ایکوائر کیے ہیں جو دنیا کا ہر ملک اپنی ضروریات کے پیش نظر کرتا ہے۔ لہٰذا بھارتی آفیشل کی جانب سے چین اور ترکیہ پر الزام عائد کرنا محض فیس سیونگ کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اور بھارت اپنی حالیہ کشیدگی کے دوران ناکامیوں پر پردہ ڈالنے کو لے کر اس قسم کے الزامات اور من گھڑت کہانیاں شیئر کرتا رہتا ہے۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو بھارت کی جانب سے ایک لحاظ سے خود پاکستان کے دو ایفیکٹو ویپنز کے استعمال اور ان کی افادیت کی اکنالجمنٹ کے حوالے سے بہت کچھ جاننے کا موقع ملا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔